आ, आपको मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? वो नापसंदीदगी और कुछ खौफ से पूछने लगी। सामने खड़ा हादी दिलचस्पी से इस अनोखी मासूम छोटी सी लड़की को देख रहा था। मुझे तो ये भी मालूम है तुम्हें सरप्राइज़ और चॉकलेट्स बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं आ गया तुम्हें सरप्राइज़ देने। कैसा लगा? और ये चॉकलेट। इसने एक बड़ा सा सुर्ख गुलाबों का बुके इसके सामने किया, साथ चॉकलेट्स भी। हवास बाख्ता से रुमैसा घबरा कर कुछ कदम पीछे हुई। इसे घबराता देखकर हादी बुके वहीं रखता, दूसरा इसका बनाया बुके लेकर काउंटर पर पैसे रखता इसे शशतर छोड़कर चला गया। और फिर ये इसका मामूल बन गया था। रुमैसा सोच भी नहीं सकती थी इस गरीब लड़की की ज़िंदगी में यूँ कोई ख्यालों का शहज़ादा आएगा और इसे इस तरह चाहेगा, पर यह हकीकत में इसके साथ हो चुका था। वो इसकी मोहब्बत की शिद्दत के सामने हार बैठी, अपनी गुर्बत भुलाकर। इसकी मोहब्बत के इजहार के बदले अपनी मोहब्बत इस पर आश्कार करते वो हादी को आसमानों तक पहुंचा गई, और हादी इस पर एक घना साया बन गया। इसे रोज़ की गलीज़ नज़रों से महफूज रखने के लिए इसे घर बिठा दिया और सारे घर के अखराजात खुद उठाने लगा। इसके घर में लाइट गैस सब कुछ फिर से आ गया था, और वो घर में बैठी अपना माँ का ख्याल रखती अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रही थी। हाँ, कभी कभी इसकी ख्वाहिश पर वो इससे मिलने ज़रूर जाती थी, पर ना हादी से ज़बरदस्ती कोई गलत हरकत करता था, ना ही इसकी हया इसका गुरेज इसके कदम आगे बढ़ाती थी। वो इससे मिलती, कुछ वक्त बातें करती, फिर वो इसे गली के सामने ड्रॉप करके चला जाता। अपनी माँ को दवाई खिलाकर स्टडी टेबल पर आई और FSC पार्ट 1 के इम्तहान की तैयारी करने लगी। कमरे की खामोश फ़ज़ा में इसका मोबाइल वाइब्रेट होने की आवाज़ आई। इसने एक नज़र अपनी माँ की बंद आँखों पर डाली और बाहर सहन में आ गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो लिटिल गर्ल? बहराम मलिक की आवाज़ मोबाइल स्पीकर से गूंजी। वो मुस्कुराती। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? इसने जवाब देकर पूछा। बहराम ने जवाब देते इसकी माँ की तबीयत का पूछा, जिस पर इसने आज की सूरत हाल बताई तो वो सर हिलाकर रह गया। इंशाअल्लाह जल्द सेहतियाब हो जाएंगी, मैं करीम से कहकर दवाएं भिजवा रहा हूँ, टाइम पर देना इन्हें। इसके कहने पर रुमैसा ने सर हिलाकर जी कहा। और बताओ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? इसने हादी का पूछा था। नहीं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर हुई भी तो आप दूर नहीं। और आज इसने मुझे डायमंड का सेट दिया था गिफ्ट में, आई थिंक 50 लाख का है। मुस्कुराती से बताने लगी, जो करीम इसे पहले ही बता चुका था। ख्याल रखना अपना और बेफिक्र रहो, करीम की तुम पर पूरी नज़र है। तुम महफूज हो, कोई भी परेशानी हो तो कॉल करना। इसने कहा तो रुमैसा सर हिला गई। जी मैं जानती हूँ, आप मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे, वो मासूमियत से कहती इसे मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। शाबाश। इसकी शाबाशी पर वो उदासी से मुस्कुराती। काश ये शाबाश आप सामने बैठकर देते। इसके दिल की बात ज़ुबान पर आ गई और दूसरी तरफ खामोशी छा गई। कुछ ही देर में खुदा हाफिज़ कहते कॉल मुनक़ता हो गई। रुमैसा दिल महसूस कर रह गई। गहरा सांस भरती वापस रूम में आई और एक नज़र मोबाइल पर डालते अपनी माँ के पास एक तरफ सुकड़ कर लेट गई। आज सुबह की फ़्लाइट से हारिस साहब वापस पाकिस्तान आए थे। सुबह 9 बजे ठीक वक्त पर behzad मौजूद था। सर, behzad आया है, अब्दुल्ला ने इत्तला दी। तुम इसे अंदर बुलाओ। अब्दुल्ला को इसने हुक्म दिया और सामने बैठे फवाद साहब को देखा। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? behzad की भारी आवाज़ पर हारिस साहब ने उसकी तरफ देखा, हौले से मुस्कुराए। वालेकुम अस्सलाम, तुम बताओ जॉब कैसी जा रही है? हारिस साहब ने पूछा तो मुस्कुरा कर अपने दिल और दिमाग को डपटता खुश दिली से इन्हें मुतमईन कर गया। इसके मुतमईन जवाब पर ज़ख्मी दिल उछल कूद करने लगा। behzad अपने दिल और दिमाग की वजह से परेशान था कि अचानक कौन सी बीमारी पड़ गई है दोनों को। परसों तक तो ठीक थे, पर अब नकचड़ी मैडम को देखकर एक दिमाग मुंह फुला लेता तो दूसरा दिल ठंडी ठंडी आहें भरता। इसे कुछ कुछ होता है का एहसास दिलाता था। फवाद साहब ने इसे सर से पाँव तक देखा। वो काले बालों की पौनी बनाए, काली आंखें, खड़ी मगरूल नाक, सुर्खो सफ़ेद रंगत और घनी दाढ़ी मूँछों के साथ खड़ा था। चेहरे से तो रईसज़ादा था, पर कपड़ों में मार खा गया था। इसके कद्दो कामत से वो भी मुतासिर हुए थे, पर इसकी शख्सियत देखते हुए हारिस साहब की अकल को कोसा कि इस जवान लड़कियों को अपनी जवान खूबसूरत बेटी के लिए बॉडीगार्ड रखा था। व्हाट अ सरप्राइज़ अंकल, काफ़ी दिन बाद आए हैं आप। सीढ़ियाँ उतरती सियाह सफ़ेद मिक्स कलर के स्कर्ट और सफ़ेद टॉप में सियाह हाई हील पहने, कंधे पर बैग लटकाए, गोल्डन बालों की ऊंची पौनी बनाए, वो behzad पर एक सरसरी नज़र डालकर फवाद साहब से बोली, हम देखना चाहते थे कि हमारी शहज़ादी अपने अंकल से मिलने आती है कि नहीं, पर अफसोस हमारा इंतज़ार ही रहा। वो उठकर बोले तो हानिया हंसती हुई इनके पास आई। उफ़, सॉरी अंकल,
آپ کو معلوم ہے نا ابھی کچھ دن ہوئے ہیں یوں نہیں جاتے ہوئے، وقت ہی نہیں ملتا۔ انشاءاللہ پرسوں ضرور آؤں گی۔ وہ ان سے پیار لیتی ہوئی بولی۔ اسے اپنا خیال رکھنے کی تاکید کرتے واپس بیٹھ گئے۔ خدا حافظ سر۔ بہزاد فواد صاحب پر ایک سرسری نظر ڈال کر حارث صاحب سے کہتا ہانیہ کے پیچھے چلا گیا۔ تم پاگل ہو، تم نے اتنے جوان لڑکے کو ہانیہ کا باڈی گارڈ بنا دیا۔ ان کے جاتے ہی فواد صاحب نے حارث کی طرف اپنا رخ کیا اور غصے سے بولے، اس میں پاگل والی کیا بات ہے؟ میں نے تمہیں بتایا تھا کہ اس لڑکے کا باڈی گارڈ بنایا، تب تو تم نے کچھ نہیں کہا کہ۔ حارث صاحب کو ان کے بے وجہ کا اعتراض پسند نہیں آیا تھا۔ تب میں نے اسے دیکھا نہیں تھا۔ حارث صاحب ان کے لہجے میں چھپے شبہات محسوس کر گئے تھے۔ فضول شبہات مت پالو، لڑکا اچھا ہے، اس کے حلیے پر مت جاؤ اور نہ ہی شکل پر۔ اس کے کردار کو دیکھو، ایک دم صاف چمکتا کردار ہے۔ میرے US جانے پر پیچھے صرف یہی تھا ہانیہ کے ساتھ، اور ملازموں کا کہنا ہے اس نے بہت اچھے سے خیال رکھا ہانیہ کا، بلکہ اس نے تھپڑ بھی مارا تو ہنس پڑا۔ دوسری بات، مجھے اپنی بیٹی پر پورا بھروسہ ہے۔ حارث صاحب متاثر کن لہجے میں بولے اور بات ختم کی۔ فواد چوہان ان پر ایک غصیلی نظر ڈال کر کھڑے ہو گئے۔ مجھ سے زیادہ تمہیں معلوم ہوگا، چلتا ہوں، آج رات آ جانا، میٹنگ ہے۔ انہوں نے کہا تو حارث صاحب سر ہلا گئے۔ پھر حارث صاحب کو سوچوں میں چھوڑ کر فواد صاحب چلے گئے۔ عبداللہ یہاں آؤ۔ انہوں نے اپنے خاص آدمی کو بلایا جو سر کو خم دیتا پاس آیا۔ تم نے اچھے سے تفتیش تو کی تھی نا اس لڑکے کی؟ مضطرب ہو کر پوچھنے لگے۔ یس سر، میں نے ثبوتوں کے ساتھ اس کا کردار پیش کیا تھا، آپ کسی اور سے بھی کروا سکتے ہیں۔ اس نے جواب دیا تو انہوں نے سرنفی میں ہلا دیا۔ یقین ہے تم پر، اور یہ لڑکا لہجے اور دیکھنے سے ہی معلوم ہو رہا ہے کہ اچھا ہے، بول کر صوفے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ عبداللہ نے سر جھٹکا، واپس اپنی جگہ پر الرٹ کھڑا ہو گیا۔ وہ اس جنگلی بے وقوف سے باڈی گارڈ کا سوچتے مسکرانے لگا۔ باڈی گارڈ؟ تمہارے پاس کوئی ڈھنگ کے کپڑے نہیں ہیں؟ گاڑی میں بیٹھتی اس کے کپڑوں پر نظر ڈالتی نخوت سے بولی۔ بہزاد لب بھینچ کر رہ گیا۔ آپ کو میرے کپڑوں سے کیا لینا دینا؟ میں نے پہلے ہی کہا تھا میری جاب سے ان سوالوں کا کوئی لینا دینا نہیں، تو مت پوچھا کریں میڈم۔ اس نے جس طرح باڈی گارڈ کو چبا کر ادا کیا تھا، بدلہ چکاتے بہزاد نے بھی میڈم کو دانتوں تلے چبا ڈالا۔ تل ملاتی ہوئی سیدھی ہوئی۔ گاڑی ڈرائیو کرتے بہزاد نے اس کی حرکت پر امڑنے والی مسکراہٹ کا گلا بمشکل گھونٹا۔ تم میٹرک فیل، تم مجھے یوں چباؤ گے اپنے دانتوں میں تمہارا منہ توڑ دوں گی۔ غصے سے دہاڑی جیسے سچ مچ اس نے اس کی گردن پر دانت گاڑے ہوں۔ بہزاد نے بیک ویو مرر سے اس کی سائیکو عورت کو دیکھا۔ میڈم، میں نے تو آپ کو منہ میں ہی نہیں ڈالا، آپ چبانے کی بات کر رہی ہیں۔ اس کی معصومیت بھری بات پر ہانیہ خون خوار نظروں سے گھورتی بے ساختہ اس کے دیکھنے پر نظریں پھیر گئی۔ سامنے توجہ دو ورنہ یہ کالی گندے گٹل جیسی آنکھیں نوچ کر باہر پھینک دوں گی۔ وہ اس کی کالی آنکھوں کو نیا خطاب دینے لگی اور وہ اندر سے زخمی سا ہو گیا۔ پتہ نہیں کیا کھا کر ماں نے پیدا کیا اس لڑکی کو، بڑبڑا کر رہ گیا۔ البتہ اب نظریں سامنے ہی تھیں۔ ہانیہ جو اپنی شرمندگی دور کرنے کے لیے اس کی آنکھوں کی بے عزتی کر چکی تھی، اب ریلیکس سی بیٹھی اس کی پوچھ دیکھ رہی تھی۔ اس کے بڑبڑانے پر چونکی۔ تم باڈی گارڈ میرے ہاتھوں سے ضائع ہو جاؤ گے، غصے سے بولی۔ بہزاد ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گیا۔ رات بھی سر درد کی وجہ سے وہ سو نہ پایا تھا، اب پھر سے اس کی چک چک شروع۔ قصور اس کا نہیں تھا، اس کا دل بھی کرتا تھا اسے آگ لگانے کے لیے، اور جب وہ آتش فشاں ہو جاتی تو اس کے سینے میں ٹھنڈک سی پڑ جاتی تھی، جیسے دونوں ایک دوسرے کے پیدائشی دشمنوں۔ کبھی چھپکلی ماری ہے؟ بہزاد نے پوچھا تو ہڑبڑا گئی۔ عام لڑکیوں کی طرح اس کی چھپکلی سے جان جاتی تھی، اور وہ اسے مارنے کا پوچھ رہا تھا۔ تم بھول رہے ہو وائلڈ مین کہ اپنی میڈم سے بات کر رہے ہو۔ اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے وہ برہمی سے بولی۔ بہزاد مسکراہٹ روک کے سر ہلا گیا، اور وہ اپنی بوکھلاہٹ پر قابو پا کر یہاں وہاں دیکھنے لگی۔ ویسے تم نے کبھی ماری ہے؟ کچھ دیر بعد اس نے پوچھا۔ گیر بدلتے بہزاد نے اسے دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہا ہو اب کیوں پوچھ رہی ہیں، بھول گئی اپنی اوقات؟ سوری، اپنی اوقات، میرا مطلب ہے اپنی حیثیت کا خیال کریں۔ وہ بدلہ لیتے بولا۔ لفظ اوقات پر اس نے آنکھیں پھیلائی، پر وہ اسے موقع دیے بغیر بات ہی بدل گیا۔ میں تمہاری میڈم ہوں، میرا حکم ہے کہ مجھے جواب دو۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر گردن اکڑائے اسے دیکھنے لگی۔ بہزاد کا دل کیا اس کے انداز پر ایک کہکہا لگائے، مگر کون کرتا یہ جرت؟ روز 3-4 ہلاک کرتا ہوں۔ وہ کہہ کر دانتوں تلے لب دبا گیا۔ ہانیہ کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے کچھ زیادہ بڑی ہو گئی تھیں۔ تم جنگلی اپنی میڈم کو ڈرا رہے ہو؟ تم کیسے مار سکتے ہو وائلڈ مین؟ سیدھی ہوتی چیخ اٹھی۔ ریلیکس میڈم، اپنے گھر میں مارتا ہوں، یہاں نہیں، آپ ڈر رہی ہیں۔
वो अंदर ही अंदर कह कहा लगाता, इंजॉय करता, ज़ाहिरी तौर पर परेशानी से बोला कि कौन डर रहा है वाइल्ड मैन, तुम मुझे डरने का इल्ज़ाम लगा रहे हो, मैं तुम्हें आज ही रफ़ा दफ़ा करूँगी, घर चलो ज़रा। ख़ुद को जल्द ही संभालती कि ये तो घर में मारता है और वो कितनी दूर है और महफूज भी, फिर क्यों डर कर अपनी कमज़ोरी प्लस इंसल्ट करवाए। तभी पहली वाली पोजीशन में जाती हुई बोली, लहजे की कपकपाहट चाह कर भी नहीं छुपा पाई। थैंक यू, इसने बुड़बुड़ा कर कहा। खून का घूंट पी कर रहेगी, फिर वो सारे रास्ते खामोश ही रही। सुनो, मुझे डर नहीं लगता छिपकली से, किसी खुशफहमी में मत रहना। यूनिवर्सिटी के पार्किंग एरिया में बहजाद को गाड़ी पार्क करते देखकर वह अपना बैग कंधे पर लटकाए तीखे चतौन से गोया हुई। जी जानता हूँ। छिपकली के लफ्ज़ पर इसकी कपकपाहट महसूस करता अपनी मुस्कुराहट दबाने लगा, जो इसे घूरती हानिया की नज़रों से छुप नहीं सकी। वो मुट्ठियाँ भींच कर रह गई, भला क्या ज़रूरत थी पूछने की। बहजाद ने बाहर निकलकर इसके लिए दरवाज़ा खोला। हाथ दो। बेसाख्ते इसने हाथ आगे बढ़ाया, जिस पर बहजाद ने इसके नाजुक मोम जैसे हाथ को देखा और इसका मासूम दिल फड़फड़ाने लगा कि थाम लो यार। पर नहीं, वो ये नहीं कर सकता था। खुद आ जाएं। अपने दिल पर पत्थर रखते हाथों को पीछे बांध कर बोला। हानिया मुंह खोले बाहर निकली और शर्मिंदगी ज़ब्त से इसकी आंखों में देखने लगी। हनी, इससे पहले कि वो कुछ कहती, तानिया जो इसके इंतज़ार में खड़ी थी बहजाद को घूरती हुई कह कहा लगाती इसे पुकारने लगी। हानिया ने मुड़कर तानिया को देखा। मैं तुम्हारे हाथ कटवा दूंगी, तुम घर चलो ज़रा बॉडीगार्ड। आज मैं तुम्हें रफ़ा दफ़ा करूंगी, मसलवा दूंगी गार्ड से, तुम्हारी सारी पसलियाँ कुत्तों को खिलाऊंगी और तुम्हारे इन बुढ़े हाथों को अपनी हील के नीचे रख कर कुचल दूंगी। तुम सिर्फ आज घर चलो। डबडबाई नज़रों से इसकी आंखों में देखती, नीचे आवाज़ में खूनखार धमकियां देती, इसके मुंह पर अपना बैग मारती आगे बढ़ गई। लगता है होम मिनिस्टर की नहीं, कसाई की बेटी हो। मुंह पर बैग लगने से पहले इसे हाथों में कैच करता वो इसके पीछे आया। अपनी इतनी इंसल्ट पर रोने की चाह में हानिया इसकी बुड़बुड़ाहट पर ठिठक कर रुकी, फिर खामोशी से आगे बढ़ गई। हानिया तानिया को नफ़रत से नज़रअंदाज करती अंदर बढ़ गई। तानिया जो इससे मिलने के लिए आगे बढ़ी थी दिल महसूस कर रह गई। हाय, कैसे हो? हानिया के नखरे पर नाक सुकेटते इसने बहजाद को मुखातिब किया। इसकी आवाज़ पर हानिया भी रुक गई। बहजाद ने पास आती हानिया को देखा और करीब खड़ी तानिया को। अगर तुमने एक लफ्ज़ भी अपनी ज़ुबान से अदा किया मैं तुम्हारी ज़ुबान गुद्दी से खिंचवा दूंगी। उंगली उठाकर आहिस्ता आवाज़ में वार्न करती वो आगे बढ़ी और बहजाद भी इसके हुक्म पर सर को खम देता इसके पीछे चला गया। तानिया दोनों की पुश्त देखती दांत किचकिचा कर रह गई। बॉडीगार्ड ने अपनी मलकियती बना लिया इसने। गुस्से से मुट्ठियाँ भींच कर पाँव पटकती इन दोनों के पीछे ही चली आई। तानिया मुसलसल इसे अपनी नज़रों के हिसार में रखे बैठी थी और बहजाद अपनी मैडम के पीछे पीछे था कि इसका फिर ध्यान ही नहीं गया तानिया की तरफ। हानिया की गुसीली नज़रें बार बार बहजाद पर जा रही थी, जैसे कहना चाह रही हो तुम आज मुँह खोल कर तो दिखाओ। पीरियड टाइम वो क्लास के बाहर अलर्ट खड़ा था और आते जाते स्टूडेंट्स इसे देखते आपस में बुड़बुड़ाने लगते कि ये कौन है, इस तरह क्लास के बाहर क्यों खड़ा है, कहीं पनिश तो नहीं हुई इसे। स्टूडेंट्स की दबी दबी हंसी और इंग्लिश में कुछ कहने पर वो अपनी मैडम को दिल ही दिल में कोसने लगा, जो ज़ख्मी दिल था बिलबिला के रह जाता। और ये सब बातें हानिया से छुपी हुई नहीं थी और वो चूसे आम की गुठली सैम हानिया के साथ मिलकर कह कहा लगाता तो बहजाद जल भुन कर रह जाता। कुछ कह इसलिए नहीं रहा था क्योंकि इसकी मैडम का ऑर्डर था मुँह न खोलने के लिए। तभी दोनों लब बाहम पेवस्त किए दिमाग को लानत मलामत सुन रहा था। घर चलकर हानिया को अपनी सारी धमकियां भूल गई थी और वो इसे छोटी छोटी बातों से टार्चर करती घर पहुंचने पर खाने के लिए मुलाजमों के सर पे सवार हो गई थी। ये तो इसे पसंद नहीं, वो क्यों बनाया है, इसमें ये कमी है, इसमें वो कमी है। बहजाद लाउंज में खड़ा इसका जाहिलों की तरह मुलाजमों पर चीखना चिल्लाना सुन रहा था। शॉपिंग मॉल चलो। छुट्टी के वक्त गाड़ी में बैठती हानिया ने इसे हुक्म दिया। वो सर हिलाकर दरवाज़ा बंद करता ड्राइविंग सीट पर आ गया। गाड़ी स्टार्ट की और घर के बजाय शॉपिंग मॉल की तरफ जाती रोड पर डाली। लैंड क्रूज़र चलाने का इसका पहला तजर्बा था और नहायत ही शानदार था कि ख़ुद को बॉडीगार्ड के बजाय होम मिनिस्टर समझने लगा था। पीछे बैठी नक चढ़ी हसीना को देखते इसे अपनी औकात याद आई। मुँह बसोर कर रह गया। गाड़ी आज फिर शॉपिंग मॉल के सामने रोकते इसने इसके लिए डोर खोला। हाथ दो, वो इस बार सख्त गुस्से से बोली। बहजाद ने इसके चेहरे को देखा, आसपास के माहौल को भी। आप क्यों चाहती हैं मैं लफंगा जंगली आपको टच करूं? इसने अबरू उचका कर पूछा। बेसाख्ता नज़रें फेर गई। मेरी मर्ज़ी। ये छूने के लिए नहीं,
तुम्हें तुम्हारी औकात दिखाने के लिए बॉडीगार्ड। वो बॉडीगार्ड को चबा कर बोली और behzad ने एक गहरा सांस खारिज किया। इसका दिल और दिमाग दोनों आंखें फाड़े इसके हाथ को देख रहे थे कि अब क्या करेगा लफंगा, कहीं लड़की को छू तो नहीं लेगा। दिमाग बोला तो इसने आंखें ऊपर उठाईं जैसे दिमाग को देखना चाहो। ये भी इसे लफंगा समझने लगा है। वो तुमसे खुद कह रही है हाथ बढ़ाओ, वरना फिर से इसे गुस्सा दिला दोगे। शाबाश मेरा शहज़ादा। मैं शहज़ादा बन गया मतलब? इसने तो मेरी हैसियत बदल दी। दिल अपने मतलब के लिए पुचकारने लगा तो behzad ने सर झुकाकर दिल की जगह पर देखा। ये क्या पागलपन है वाइल्ड मैन। इसकी हरकत को देखती हानिया इसके हाथ पकड़ने की मुंतज़िर कुछ खौफ और चिढ़कर चिल्लाई। वो जान गई थी कि फिर इसे इग्नोर करने के लिए बहाना कर रहा है। behzad ने इसके चिल्लाने पर नज़रें उठाईं और इसकी नज़रों के साथ आसपास के लोगों ने भी सरसरी सी नज़र इस मगरूर हसीना पर डाली जिसकी नाक की फुनंग गुस्से से लाल हो रही थी। आप बहुत ज़िद्दी हैं मैडम, इसने कहते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाया। वहाँ पहले से मौजूद हादी ये सब देखता अपनी कार से निकला। इसने आगे बढ़कर behzad के हाथ को झटक कर हानिया का हाथ पकड़ना चाहा ही था कि बर्क से behzad ने इसे गले से पकड़कर धम से गाड़ी से लगाया और इसके सीने पर गन रख दी। कौन हो? सर्द आंखों से हादी को घूरता पूछने लगा। छोड़ो वाइल्ड मैन, ये मेरे अंकल का बेटा है। हानिया ने अपना मोमी हाथ इसके पत्थर जैसे बाजों पर रखा। इसके हाथ की नरमाहट इसकी रग रग में करंट की तरह दौड़ गई। इसके बाद सुनते ही मुअद्दब सा सर को खम देता पीछे हुआ। हादी खांसता हुआ हानिया को घूर रहा था। तुम मुझे अपने फ्यांसी का हाथ भी लगाने नहीं देती और इस बॉडीगार्ड को कह रही थी कि मुझे टच करो। हाउ डेयर यू हानिया खान। ख़ुद को संभालता गाड़ी पर हाथ मारता इस पर चिल्लाया। हानिया ने इसे हैरत से देखा। अब तुम यूँ पब्लिक प्लेस में मेरा तमाशा बनाओगे? इसके मुंह पर अपनी उंगलियों के निशान छोड़ने की ख्वाहिश पर बमुश्किल कंट्रोल करते वो दरश्तगी से बोली। मैं तमाशा नहीं बनवा रहा हानिया, तो मुझे जवाब दो। इसके खूनखार लहजे को इग्नोर करते इसने पास खड़े behzad पर एक वसीली नज़र डाली जो अब लाताल्लुक़ सबना आँखों में कहर लिए खड़ा था। मिस्टर हादी चौहान, मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। ये मेरी पर्सनल ज़िंदगी है, मैं चाहे जो भी करूँ मेरी मर्ज़ी। और रही फ्यांसी वाली बात तो दुरुस्तगी कर लो, तुम कोई मेरे फ्यांसी व्यांसी नहीं हो, अंडरस्टैंड। चलो बॉडीगार्ड। हादी को गैज़ व गज़ब की हालत में छोड़कर एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट इसकी तरफ उछालती वो आगे बढ़ गई। तो क्या वो सब बहाना था? वो पीछे से बोला। हानिया रुकी फिर मुड़ी। इसका दिल वो लम्हा याद करके डूब सा गया। बेसाख्ता इसने behzad को देखा जो इसे ही देख रहा था। सारा महीना वो इसे याद करके अजियत में रही। अकेले रूम में सोने से डरने लगी कि वो फिर आ जाएगा। इस बार पता नहीं क्या करेगा। इसका बाप हॉस्पिटल में बेड पर पड़ा इसकी दिन ब दिन गिरती सेहत को देखता हुआ परेशान था। पर इस बॉडीगार्ड के आते इससे इस कदर चिढ़ गई थी कि इसे टॉर्चर करने के अलावा कुछ सोच ही नहीं रही थी। वो इसके हवासों पर इस कदर सवार हो गया था कि वो हर वक्त ये सोचती इससे कैसे जान छुड़वाए, कैसे इसकी दोबारा इंसल्ट करे, किसी बात पर इसे इसकी औकात दिखाए। सारी सारी रात वो यही सोचती रहती और जब वो सो जाती थी तो ख्वाब में भी यही देखती थी कि वो इससे लड़ रही है। इस दौरान इसकी आंखों में एक दूसरा चेहरा छा जाता और वो रोती हुई उठ बैठती। काश तुम जिंदा होते तो मेरी आज ये हालत ना होती, पर वो नहीं होता। इसकी सिर्फ यादें ही होती थीं और इन यादों पर भी इसका बॉडीगार्ड जो कोई अहमियत और औकात नहीं रखता था इसके सामने वो छा जाता। सारी अजियतों को पीछे धकेल कर खुद आगे होता कि अब तुम मेरी कैसे बेइज्जती करोगी, कौन सा बहाना ढूंढोगी मुझसे जान छुड़वाने के लिए। और वो सचमुच इस सब को सोचने लग जाती। इन दिनों इसकी यही रूटीन बन गई थी, वरना तो पार्टीज़ क्लब्स में ही मसरूफ़ होती थी। कहीं आँख लगी तो माजी की यादें से तड़पाएंगी और जिस दिन सोने की ख्वाहिश होती उस दिन इसका यही हाल होता था। वो होती और इसका पेंडेंट होता जिसे थामे वो रोती रहती थी। इस वक्त भी धड़कनों में इल्ताश महसूस करते इसने अपने गले में टॉप के अंदर पड़े इस पेंडेंट पर अपनी नाजुक कांपती हुई उंगलियां रखीं। समझ सकते हो, वो कहकर सुर्ख सब्ज़ आँखें एक पल को बंद करके वाह करती अंदर शॉपिंग मॉल में बढ़ गई और behzad अपनी मैडम की आंखों में तकलीफ़ के साए देखकर साकित खड़े हादी को अपनी शोलाबाज नज़रों से घोलता हानिया के पीछे चला गया। ना ज़िंदगी से जा रही है और ना ही जान छोड़ रही है, हादी ने इसकी गाड़ी पर हाथ मारते गुस्से से कहा और वहाँ से निकल गया। मैम आपका ऑर्डर। एक लड़का जीन्स शॉप में पैंट और कुछ जीन्स सेलेक्ट करती हानिया से बोला तो मुस्कुराती हुई मुड़ी। कुछ देर पहले का कोई तासुर चेहरे पर नहीं था। ओह थैंक्स। इसने मुस्कुराते पार्सल लिया और इस लड़के को जाने का कहा। रात को सोच सोच कर इसे यही लगा था
کہ جو لڑکیاں یونیورسٹی میں اس کے آس پاس منڈلا رہی ہیں اس پر پسندیدگی کی فکریں کس رہی ہیں، ان پر اس باڈی گارڈ کی اوقات واضح کرے تاکہ اس کی حقیقت دیکھ کر وہ امیرزادیاں خود ہی پیچھے ہٹ جائیں اور وہ اس کا باڈی گارڈ اپنے آپ کو کوئی 30 مار خانہ سمجھ لے۔ اس لیے رات میں ہی اس نے یہاں ایک اسپیشل شرٹ کا آرڈر دیا تھا جس کے ریڈی ہونے کا میسج اسے دوپہر کو یونیورسٹی میں ہی مل گیا تھا۔ بالوں کے پیچھے پونی اور گھنی داڑھی مونچھوں پر جیسے سب اس وائلڈ مین کو ترکی کا اسٹار جان یمان سمجھ رہی تھی۔ وہ سب اپنے بوائے فرینڈس کو لفٹ کروائے بغیر اسے گھولتی رہتی تھی۔ اوہ یہ منہ اور مسور کی دال۔ ہانیہ خان نے سب کو دیکھتے ہوئے طے کیا تھا کہ اس جعلی جان یمان کی اوقات سب کے سامنے لائے گی۔ یہ لو چینج کر کے آؤ ڈریسنگ روم میں۔ اس نے وہ پیک ہوئی شرٹ بہزاد کی طرف بڑھائی جس کے ساتھ ایک بلو پینٹ بھی تھی۔ دل ہی دل میں نک چڑھی بد دماغ حسینہ کا خطاب دیتے بہزاد نے اسے حیرت سے دیکھا۔ اپنے غریب گارڈ کو کپڑے دے رہی ہیں، وہ بھی اپنے پیسوں سے لے کر۔ سوری میڈم، یہ میری جاب نہیں، اس نے روکھا سا جواب دیا جس پر اس کی ناک غصے سے پھول گئی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہاری یہاں موجود سارے لوگوں کے سامنے انسلٹ نہ کروں تو میں دھکے مار کر تمہارے ہاتھ پاؤں توڑوا کر تمہیں گٹر میں نہ پھینکوا دوں، تمہاری ٹانگیں توڑوا کر نہ نکال لوں، تو عزت سے جاؤ اور چینج کر کے آؤ۔ اٹس مائی آرڈر باڈی گارڈ۔ وہ اس کی کالی آنکھوں میں گھولتی نیچی آواز میں سب کی طرف اشارہ کرتی ہوئی اسے دھمکیوں کے ساتھ آرڈر دینے لگی۔ اتنی دھمکیوں سے تو ابا بھی قبر سے نکل آئے گا، وہ دل میں سوچنے لگا۔ بہزاد جان گیا تھا کہ اس کی کھوکھلی دھمکیاں کسی کام کی نہیں۔ کل بھی بہت کچھ بول لی تھی پر گھر جا کر پھر سب بھول گئی۔ میڈم توڑوا دیں پر میں یہ نہیں پہن سکتا، وہ کہہ کر اس کی سبز آنکھوں سے نگاہیں چراتا یہاں وہاں دیکھ رہا تھا۔ نکلو۔ کچھ دیر اس کے سپاٹ چہرے کو گھولتے چٹکی بجا کر اسے وہاں سے جانے کا کہنے لگی۔ بہزاد نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کہاں؟ بہزاد نے سائیکو عورت کو گھولتے دانت پیستے بمشکل خود پر کنٹرول کرتے پوچھا۔ جہاں بھی جاؤ پر رفع دفع ہو جاؤ اور اپنی سیلری وغیرہ سب کچھ بھول جاؤ، اپنی منحوس شکل پھر نہ دکھانا ورنہ گارڈ سے کہہ کر وہ حشر کرواؤں گی قبر میں اتر کر بھی سسکیاں بھرو گے۔ شدید غصے سے دہاڑی۔ مال کے اس فلور پر جتنے لوگوں نے سنا سب نے حیرت سے مڑ کر اس دھمکی دینے والی اور دھمکی سننے والے کو دیکھا۔ وہ ہانیہ خان کو دیکھ نہیں پائے کیونکہ اس کا رخ بہزاد کی طرف تھا اور بہزاد نے اس پر شکر کیا، ورنہ اس چھوٹی ہوم منسٹر کا سوشل میڈیا میں ریکارڈ لگا دیتا۔ میڈم میں آپ کو اکیلا چھوڑ کر کیسے چینج کرنے جا سکتا ہوں؟ آپ ذرا سوچئے، اس دوران کچھ ہو گیا تو؟ وہ بے بسی سے بولا۔ اوہ ہو لوفر، وائلڈ مین، پھر تمہارا مطلب کیا ہے میں تمہارے ساتھ چلوں؟ اس نے سرخ پڑتے غصے میں کہا۔ میڈم میں بہت ہی نیک ہوں، ایسی خواہشات نہیں کرتا، ہاں کسی کو رحم آ جائے تو دوسری بات۔ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس نے کہہ کر نچلا لب دانتوں تلے دبایا اور وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں کچھ نہیں جانتی، تم بس جاؤ چینج کرو نہیں تو دفع ہو جاؤ۔ دل ہی دل میں خود کو تسلی دیتے ہوئے کہ مجھے تھوڑی کہہ رہا ہے، میں تو اس کی میڈم ہوں، سٹ پٹا کر بولی۔ اس نے پہلے ڈریسنگ روم کی طرف اشارہ کیا پھر باہر کی طرف۔ ہار مانتے ہوئے اس نے ہاتھ سامنے پھیلایا اور غصے بھری نظروں سے اس ناسور کو دیکھا۔ فتح مندی سے مسکراتی ہانیہ نے اس کے ہاتھ پر شرٹ اور بلو پینٹ رکھی۔ وہ جھپٹنے کے انداز میں سے کپڑے لیتا خونخوار نظر اس پر ڈالتا چینجنگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے اس طرح کرنے پر ہانیہ نے خوبصورت کہا لگایا اور رات کی پارٹی کے لیے اپنے لیے ڈریس پسند کرنے لگی۔ گلابی خوبصورت سی سلیو لیس نفیس سی میکسی پسند کرتے اس نے ساتھ ہی میچنگ ہائی ہیلز لی اور اب وہ جیولری شاپ کی طرف جا رہی تھی۔ پیچھے سے اس کے پکارنے پر وہ رکی۔ میڈم، اس کی صدمے بھری آواز پر وہ پلٹی اور بہت مشکل سے اس نے چہرے پر غصہ سجا کر اسے دیکھا جہاں بلیک شرٹ پر سفید حروف میں لکھا تھا میٹرک فیل باڈی گارڈ۔ یہ کیسا ظلم ہے میڈم، میں کیسے چل سکوں گا یہ پہن کر؟ لوگ کیا کہیں گے؟ میں تو میٹرک پاس ہوں۔ وہ دہائی دینے لگا۔ اس نے نخوت سے چھوٹی سی سرخ ناک سکیڑی۔ میں کچھ نہیں جانتی، تم جو یونیورسٹی میں جان یا مان بن کر چلتے ہو نا، یہ تمہاری اصلیت ہے اور تمہاری یہی جاب پر پہن کر موو کرنا پڑے گا۔ میرے ساتھ آؤ ورنہ آؤٹ، وہ کہہ کر جیولری شاپ کی طرف چلی آئی۔ بہزاد جو کچھ دیر پہلے لڑکیوں کی پرشوق نظروں کے حصار میں تھا اب وہیں دبی دبی ہنسی کے بیچ چلتا ہوا پاس آیا۔ ابھی بھی مرے پڑے رہو بے شرم، نکلو یہاں سے ورنہ یہ نک چڑھی تمہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑے گی۔ نکلو یہاں سے، ہم غریبوں کی کوئی ویلیو نہیں یہاں، صرف مذاق بناتی ہیں امیرزادیاں۔ بہزاد نے دماغ کے جھڑکنے پر لب بھینچے۔ بہزاد چھوڑو اوپر کے خانے والے کو، یہ تو فالتو میں ہی بکتا رہتا ہے۔ تم یہ مت دیکھو اس شرٹ پہ کیا لکھا ہے، یہ دیکھو کہ تمہاری میڈم حسینہ نے تمہارے لیے لی ہے یہ شرٹ۔
वो ये नहीं देख सकती कोई लड़की तुम्हारी तरफ देखे, इसीलिए तुम्हें इनसे दूर रखने के लिए ये तरीका अपनाना चाहती है ताकि लड़कियां तुम्हारी असलियत देखकर तुमसे दूर रहें। ये एक किस्म की जेलसी है, यानी इसके कदम मोहब्बत की तरफ बढ़ रहे हैं। अपने दिल की आवाज़ सुनते हुए इसकी आंखें इर्द गिर्द के माहौल पर थीं। दिल और दिमाग की जंग जारी थी। तुम शर्म करो, तुम वाकई फालतू हो। तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी मैडम के लिए ऐसा सोच रहे हो, जबकि तुम जानते हो वो कल का बदला लेना चाहती है। जब इसने तानिया नाम की लड़की के सामने इसका हाथ पकड़कर गाड़ी से बाहर निकालने के ऑर्डर को नहीं मानना था, तुम जानबूझकर अपना दिल इस तरफ धकेल रहे हो। इसकी औकात तो देखो, कहाँ गरीब गुरबा मोहल्ले के एक कमरे में रहने वाला behzad जो जंगली लोफर बॉडीगार्ड है, कहाँ ये रईस ज़ादी होम मिनिस्टर की लाडली बेटी। क्यों अपनी ज़िंदगी के दुश्मन बन बैठे हो? बख्श दो बेचारे को। behzad को दिमाग की दलील काफ़ी मुतासिर कर गई। चलो, वो अपनी शॉपिंग मुकम्मल करके इससे बोली और वो इसके पीछे खुद पर मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड का लेबल लगाए आ रहा था। लड़कियों की मुस्कुराहट के साथ हानिया भी मुसलसल इसकी चिड़चिड़ी कैफियत पर मुस्कुरा रही थी। कहाँ जाना है अब? दबे लहजे में फाड़ खाने वाले अंदाज में बोला वो, खिलखिला कर हंसी। वाइल्ड मैन, अपने औकात में रहो। अब चलो किसी रेस्टोरेंट, मुझे लंच करना है। टांग पर टांग चढ़ाए वो मोबाइल निकाल कर इसकी ली गई तस्वीरें रीना को भेज रही थी और साथ ही से हंसने ऑल द बेस्ट वाले मुझे मौसूल हुए। मैडम, मेरी तस्वीरें डिलीट कीजिए वरना सर से शिकायत कर दूंगा। इसे हंसते देखकर वो समझ गया जो छुप छुप कर तस्वीरें ली थी उन्हें देखकर हंस रही है। चुप करके बैठो वरना निकलो गाड़ी से, मैं खुद ड्राइव करूँगी। हंसी रोक कर संजीदा आवाज़ में बोली behzad लब भींच कर रह गया। वो सोच रहा था कि रेस्टोरेंट में इसका क्या हाल होगा, कितना मजाक बनेगा, इसके स्टैंडर्ड का क्या होगा। वहाँ पहुँचकर लड़कियों की सरगोशियाँ झुक झुक कर एक दूसरे के कान में कुछ कहती और इसकी तरफ नज़रों से इशारा करती। खिलखिलाती लड़कियाँ इसके अंदर शोले भड़का गई। हानिया के पीछे बेहिस बना खड़ा रहा। आओ बैठो, तुम भी ठूंस लो। गर्दन घुमाकर वेटर के खाना सर्व करके जाने पर behzad से बोली, मुझे मेरी हैसियत में ही रहने दें। आप ठूंस, मेरा मतलब है कि खा लें। जल कर बोला और दूसरा जुमला मुस्कुराहट पास करते इस तक पहुंचाया। ओके। सर हिलाती इसकी बकवास की तरफ ध्यान दिए बगैर खाने की तरफ मुतवज्जा हो गई। वो तो पहली भूख का पक्का था, इसलिए रेस्टोरेंट में फैली मुख्तलिफ खानों की खुशबू सूंघता जब्त से खड़ा था। ये लो। हाथ मुंह नैपकिन से साफ़ करती इसने अपने क्लच से पैसे निकालकर behzad के सामने किए। क्यों, किस लिए? behzad ने उलझ कर इसके हाथों में हज़ार हज़ार के नोटों को देखा। अरे भाई, टिप है, रखो, कहकर इसके हाथ में ज़बरदस्ती टिप रखती आगे बढ़ गई। behzad ने डूबते दिल के साथ ऊपर देखा। या अल्लाह, ऐसा बनाना ज़रूरी था? इसके दिमाग ने सदा लगाई। लो भाई, तुम रख लो। इसने पास खड़े टेबल से बर्तन समेटते वेटर के हाथ में पैसे थमाए जो इस मैडम की नाइंसाफ़ी पर अंदर ही अंदर इसे कोस रहा था। इसे मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड की रहमदिली पर झूम उठा। थैंक यू मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड, वो खुशी से बोला। अब इस बेचारे का क्या कसूर? behzad ने अपनी शर्ट पर लिखे लफ्ज़ों को देखा, जबरन मुस्कुराता सर हिलाकर चला गया। सुनो behzad, तुम्हें सर ड्राइंग रूम में बुला रहे हैं। अब्दुल्ला के आकर इसे पैगाम दिया जो अभी खाना खाकर फारिग हुआ था। सर हिलाकर इसके पीछे पीछे ड्राइंग रूम में चलाया। अस्सलाम वालेकुम सर, आपने याद किया? मोबाइल सामने टेबल पर रखते हारिस साहब को देखते मुअद्दब सा बोला। हाँ behzad, तुम आज? उन्होंने सर उठाकर इससे कहना चाहा। इसकी शर्ट पर लिखे मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड को देखकर पहले हैरान हुए, फिर अपनी बेटी की कारस्तानी समझकर कहकहा लगा उठे। अब्दुल्ला ने भी अपनी दबी मुस्कुराहट जाहिर की। वो बेचारगी से सर झुका गया। ये क्या पहनना है? उन्होंने हंसते behzad से पूछा, जिस पर इसने अपने सीने पर ब्लैक शर्ट पर लिखे सफ़ेद हरूफ को देखा। मैडम नहीं लेकर दी है आज, इसने खुद पर जब्त करते फीकी मुस्कुराहट के साथ बताया। तो हारिस साहब ने सर हिला दिया। पहले तो कभी किसी के साथ ऐसा नहीं किया इसने। लगता है कि तुम्हारे साथ बड़ी ही दुश्मनी है, उन्होंने कहा। बहुत, दिल ही दिल में कहता behzad सर हिलाने लगा। आप कुछ कह रहे थे सर, कोई काम है? वो इनसे ख़ुद को बुलाने का मकसद पूछने लगा। हाँ, हानिया आज रात पार्टी में जा रही है, मैं चाहता हूँ तुम इसके साथ जाओ और आज रात यहीं रहना सर्वेंट क्वार्टर में। आज मुझे एक मीटिंग में जाना है, मैं लेट आऊँगा। हारिस साहब के कहने पर behzad ने सर हिला दिया। तुम इसे इसका क्वार्टर दिखा देना। उन्होंने अब्दुल्ला की तरफ अपना रुख किया। जी सर। हारिस साहब की हदायत पर इसने इस बात में सर हिलाया। उन्होंने हाथ के इशारे से दोनों को जाने का हुक्म दिया। अच्छा सुनो तुम behzad, उन्होंने जाते behzad को रोका। जी सर। आवाज़ सुनकर वो मुड़ा। तुम्हें कोई मुश्किल तो पेश नहीं आ रही इस जॉब में? उनका इशारा इसकी शर्ट की तरफ था। जी नहीं, सिर्फ इस नाइंसाफ़ी पर दुख है। इसने फेल पर उंगली रखी।
میڈم سے کہیے میں میٹرک پاس ہوں، آپ تو جانتے ہیں۔ اس کی دہائی پر حارث صاحب مسکرائے اور سر ہلا کر اسے جانے کا حکم دیا۔ بہزاد عبداللہ کے ساتھ سرونٹ کوارٹر میں آیا اور وہاں موجود پہلے سے سیٹ سنگل بیڈ پر لیٹ گیا۔ تم نے مال چیک کیا ہے؟ حارث صاحب اسلحہ بھرے تینوں ٹرک کے پاس پہنچ کر فواد صاحب سے بولے۔ میں نے کیا ہے، 300 پیٹیاں ہیں۔ ایس پی زبیر بولا تو انہوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس بار میں 20 یا 30 کے بجائے 50 لاکھ لوں گا، کیونکہ پہلے 2 ٹرک جاتے تھے، اس بار 3 جا رہے ہیں، پیسہ بھی تو بڑھنا چاہیے۔ زبیر کہہ کر ان دونوں کے حیرت بھرے چہرے دیکھنے لگا۔ ابھی تم نے 1 دن پہلے ہادی سے 50 لیے تو ہیں، وہ کہاں گئے؟ فواد صاحب دبے لہجے میں غصے سے بولے تو اس بار حیران ہونے کی باری ایس پی زبیر کی تھی، جس پر حارث نے غصے بھری نظر ڈالی۔ میں نے نہیں لیے، اس نے کہہ کر حارث صاحب کو دیکھا، جنہوں نے فواد کی طرف رخ کیا۔ اوہ، تو اس نے مجھ سے جھوٹ کہا؟ فواد صاحب نے دل ہی دل میں سوچتے ہوئے سر ہلایا۔ اتنی سختی کیوں فواد؟ اس نے اپنے پیسے لیے، تمہارے اکاؤنٹ سے نہیں۔ حارث صاحب سخت ناپسندیدگی سے بولے۔ اچھا دیکھیں گے، ڈرائیور کہاں مر گئے ہو؟ اور ٹرانسپورٹ کی کوئی پرابلم تو نہیں ہے نا؟ انہوں نے موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ میں نے ایک دھماکے کا انتظام کیا ہے پبلک پلیس میں، جب اس سب کی اس طرف توجہ جائے گی تو ہمارے آدمی ٹرک لے کر نکل جائیں گے۔ آپ فکر مت کریں، 50 لاکھ تو حق ہے میرا۔ 1 ماہ میں کتنے انکاؤنٹر کر چکا ہوں، کوئی اندازہ ہے؟ منہ بنا کر بولا تو فواد صاحب نے ابرو چکایا۔ کون سا ہم پر احسان کر رہے ہو؟ پروموشن بھی تو مل رہی ہے، کل کے کانسٹیبل سے آج ایس پی بن کر کھڑے ہو، ابھی بھی منہ نہیں بند ہو رہا تمہارا۔ وہ غصے سے بولے۔ اسی اثنا میں ڈرائیور کے آ جانے کے بعد حارث صاحب نے دونوں کو خاموش کروا دیا۔ میری کمشنر سے بات ہوئی ہے، بلاسٹ کرنے کی ضرورت نہیں، تم یہ تینوں ٹرک لے جاؤ اپنی نگرانی میں، پر نامحسوس انداز میں ٹرک سے دور رہنا، کسی کو شک نہ ہو۔ باقی اسلام آباد تک پہنچنے میں کوئی ٹرانسپورٹ کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا، یہاں سے 12 بجے کے بعد نکلنا ٹھیک ہے۔ موبائل رکھتے ہوئے حارث صاحب نے ایس پی کو مخاطب کیا، جس پر اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ چلو بیٹھو۔ ایس پی زبیر نے ڈرائیورز کو کہا جو سر ہلاتے ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکے تھے، جبکہ زبیر فواد صاحب اور حارث سے ہاتھ ملانے لگے۔ کیش کب ملے گا؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ تو فواد صاحب ناگواری سے اسے دیکھنے لگے۔ تمہیں تمہارا کیش اسلحہ کے بارڈر سے نکلتے ہی مل جائے گا، جلد ہی اپنا اکاؤنٹ چیک کرنا، اب نکلو۔ انہوں نے کہتے ہوئے اسے جانے کا اشارہ دیا تو سر ہلاتا اپنے ہاتھ میں موجود سٹک ٹرک پر مارتا انہیں چلنے کا حکم دیتا اپنی گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ کمشنر کا کتنا حصہ ہے؟ ٹرک کے نکلتے ہی فواد صاحب نے حارث کو مخاطب کیا۔ 1/4۔ انہوں نے کہا تو سر ہلا گئے۔ ہادی زبیر کا کیا چکر ہے؟ حارث صاحب نے سگار کا کش لیتے ہوئے پوچھا۔ کچھ خاص نہیں، بس ہمیشہ کی طرح بلیک میلنگ کرتے ہوئے ہادی کو کال کر کے پیسے وصولتا ہے، بتاتے ہوئے گودام سے نکل کر ان کے ساتھ فارم ہاؤس کے اندر داخل ہوئے، جس کا کسی کو نہیں معلوم تھا۔ ٹھیک ہے، پر میں نے تمہیں کہا تھا ابھی ہادی کو اس سب سے دور رکھو، وہ بھی بچہ ہے اور تم جانتے ہو اسے کتنی نفرت ہے اس سب سے۔ لاؤنج میں بیٹھ کر حارث صاحب بولے تو فواد سر ہلا گئے۔ اسے نہیں معلوم حارث، وہ تو بس یہی حرام خور پیسوں کے لیے اس سے رابطہ کرتے ہیں، ورنہ اسے اس سب کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ وہ کہہ کر خاموش ہو گئے تو حارث صاحب گھڑی میں وقت دیکھنے لگے، شاید نکل گئے ہوں گے۔ ہانیہ اور بہزاد کو سوچنے لگے، پھر ڈیلنگ پارٹی کے آ جانے پر دونوں ہی میٹنگ میں مصروف ہو گئے۔ براک ڈینیل ان کا پرانا پارٹنر تھا، جو یہاں سے اسلحے کے نکلتے ہی آگے ان کے خریداروں تک پہنچاتا تھا۔ یہ حارث صاحب کی ذاتی اور پسندیدہ زندگی تھی، جہاں انہیں کسی قسم کے گارڈز یا سیکیورٹی کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ ان کی اس دنیا میں رحم لفظ کا احساس بھی نہیں پایا جاتا تھا، انسان تو دور کی بات تھی۔ اس زندگی کو انہوں نے اپنی اصل زندگی سے بہت دور رکھا ہوا تھا۔ دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، ان کی اس دنیا کا تنکا بھی نہ بکھرے، نہ ہی اس سب کی بھنک ان کی شہزادی بیٹی ہانیہ کو ہو۔ یہ غیر قانونی طور پر اسلحہ فروخت کرنے والی اسمگلرز سیکرٹ لائف تھی، جس کے پارٹنر اور سپورٹر بہت تھے، کیونکہ خطرے کی کوئی بات ہی نہیں تھی۔ گلابی میکسی میں اس کے دودیا بازو چاند کی طرح دمک رہے تھے، گولڈن بالوں کو کھلا چھوڑے پارٹی میک اپ نے اس کے حسن کو قیامت خیز بنا دیا تھا۔ بہزاد کی نظریں اس کے گداز بازوؤں سے ہوتی اس کے گلابی لبوں پر تک آئیں، اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئیں، پھر ٹھوڑی پر موجود نقطوں پر تو جیسے سانسیں دہکنے لگیں۔ نظریں جب اس کے حسین سراپے سے ہوتی اس کے گہرے گلے تک آئیں۔ میڈم، آپ نے اسکارف نہیں لیا؟ اس کے سامنے آنے پر نظریں جھکائے وہ بولا تو ہانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس پر سوٹ نہیں کرے گا، خلاف عادت وہ نرمی سے بولی اور آگے بڑھ گئی۔ آپ ان کپڑوں میں اچھی نہیں لگ رہی ہیں، کہہ کر لب دبا گیا۔ وہ گاڑی کے پاس کھڑی اس کے انتظار میں تھی کہ وہ دروازہ کھولے اور وہ اندر بیٹھے۔
اس کی آواز پر اپنی سوچوں سے نکلتی ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگی۔ بہزاد کا چہرہ سرخ تھا، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ ہانیہ کے سبز آنکھوں میں غصہ امڈ آیا۔ میں نے تمہاری رائے مانگی باڈی گارڈ، غصے سے اس کے سامنے کھڑی ہو غرا کر بولی۔ وہ لب بھینچ گیا۔ میں نے تم سے پوچھا کہ میں اچھی لگ رہی ہوں یا بری؟ ہانیہ کو یہ اپنی انسلٹ لگی، جس پر وہ اس کے کالر کو پکڑتی جھٹکا دے کر بولی، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی جگہ آپ کوئی اچھے پردے والے کپڑے پہنے نا، جس سے آپ کا حسن چھپ جائے، جو کہ آپ کے ہم سفر کی امانت ہے، اور اچھی لڑکیاں پردے میں ہی حسین لگتی ہیں۔ اس کے غصے سے متاثر ہوئے بنا اس نے اپنی بات مکمل کی۔ وہ لفظ امانت پر سن سی رہ گئی۔ آج سے تم میری امانت ہو، ایک بھاری سرگوشی نما آواز ہانیہ کو کپ کپانے پر مجبور کر گئی۔ اس نے بے ساختہ آس پاس نظریں دوڑائیں۔ دور دور تک کوئی نہیں تھا، صرف گارڈز چوکنا کھڑے تھے اور سامنے اس کا محافظ موجود تھا۔ سنہری مدھم روشنی میں وہ نظریں اٹھا کر اس کی کالی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ اس کے ماتھے پر اچانک پسینے کے قطرے نمودار ہونے پر وہ الجھا کھڑا تھا۔ آپ ٹھیک ہے میڈم؟ بہزاد نے فکر مندی سے پوچھا۔ ایک پل کو ہانیہ نے آنکھیں بند کی اور اپنے اعصاب کو قابو کرنے لگی۔ اس سے ایک پل میں اسے آنکھیں بند کرتے دیکھ کر بہزاد کا دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ اس کی گھنی سیاہ پلکیں جب رخساروں پر گر کر پھر اوپر اٹھی تو اس کے دل کی حالت غیر کر گئی۔ ہانیہ کا ہاتھ ابھی بھی بہزاد کے کالر پر تھا اور اب وہ سبز آنکھوں میں سرخ ڈورے لیے اسے دیکھنے لگی۔ میں کسی کی امانت نہیں، انڈرسٹینڈ باڈی گارڈ؟ ہائی ہیل پہننے کی وجہ سے وہ اس کے 6 فٹ سے بھی نکلتے قد کے مالک بہزاد کی ٹھوڑی تک آ رہی تھی۔ اس کے یکدم قریب آ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتی اسپاٹ لہجے میں کہتی سے سن کر گئی۔ اس کے نازک سراپے سے اٹھتی مہنگے پرفیوم کی خوشبو اس کی ناک سے ٹکرا رہی تھی۔ اس کی پھولی سانسیں جب بہزاد نے اپنے چہرے پر محسوس کی تو اس کی ہمت جرت پر ششدر رہ گیا۔ یہی حال ہانیہ خان کا تھا۔ وہ اس کے بری کہنے پر ششدر ہو کر بھڑک اٹھی تھی، پر اس کے اتنا کچھ کہنے کے باوجود اس کے پاس ہونے پر اس کی دھڑکنیں بے ترتیب سے ہو گئی تھیں۔ میں نے یہ شرٹ تمہیں اس لیے پہنائی ہے کہ تم اپنی اوقات نہ بھولو، جو تم اب اکثر بھولنے لگے ہو، وہ کہہ کر نخوت سے سر جھٹکتی خود ہی گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گئی، جبکہ بہزاد نے گہرا سانس فضا کے سپرد کیا اور اپنی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر آیا۔ کراچی کے مشہور کلب المون، جہاں ہانیہ خان نے 1 ماہ بعد اپنی آزادی کے جشن میں پارٹی آرگنائز کروائی تھی، اس کے پارکنگ ایریا میں گاڑی رکتے ہی وہ باہر نکلا۔ آس پاس بہت سی گاڑیاں رک رہی تھیں اور ان میں سے کپلز، دوست، لڑکے لڑکیاں نکلتی ہنستی مسکراتی اندر بڑھ گئی تھیں۔ بہزاد نے ماحول پر افسوسناک نظر ڈالتے ہوئے اپنی میڈم کے لیے دروازہ کھولا، خود کنارے پر کھڑا رہا۔ ہانیہ ایک ہاتھ سے میکسی سنبھالتی دوسرا ہاتھ بہزاد کی طرف بڑھا گئی۔ اس نے خاموش نظر اس کے چہرے پر ڈالی اور اس کا نرم روئی جیسا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں لے کر اسے باہر نکالا۔ آ گئے اوقات پر؟ وہ مسکراتی بہزاد کو دیکھنے لگی۔ اس نے سمجھتے سر کو خم دیا۔ آپ بھول رہی ہیں اپنی اوقات، اس کے دماغ نے کہا تو وہ ہونٹ بھینچ گیا۔ دروازہ بند کر کے اس کے پیچھے آیا۔ کلب کا ماحول بالکل ویسا ہی تھا جیسا اس نے فلموں میں دیکھا تھا۔ تیز رنگین لائٹیں، تیز میوزک، ڈانس فلور پر کپلز ڈانس کرتے مدہوش وجود، ہر طرح کے مشروبات کی سرونگ کرتے ویٹرز اور کاؤنٹر پر کہکہا لگاتی چپک چپک کر سیلفیاں لیتی لڑکیاں، اور ان کے ساتھ کھڑے انہیں سراہتے ہوئے لڑکے۔ بہزاد نے ملازمہ کی طرف سے آج رات کے لیے دیا گیا بلیک جیکٹ اندر آنے سے پہلے پہن لیا تھا تاکہ اس کی شرٹ پر لکھا لیبل چھپ جائے۔ اب وہ اپنی میڈم کو لڑکیوں سے ملتے دیکھ رہا تھا اور ان سے تعریفیں بٹولتے سن رہا تھا۔ جہاں وہ کھلکھلاتی اس کی دنیا دل کی دنیا میں ادھم مچا رہی تھی، وہاں اس کا نازک ہوش ربا سراپا آس پاس موجود لڑکوں کی تیز نظروں کے حصار میں تھا۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ ابھی جائے اور ہانیہ کو 2 کھینچ کر لگائے کہ ہوش میں آؤ اور لوگوں کی نظروں کو پہچانو، پر وہ گارڈ تھا، مجبور تھا۔ ہائے، ہاتھ میں سافٹ ڈرنک کا گلاس لے کر ہانیہ اس کے پاس آئی، اور تانیہ بھی تھی۔ اسے کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس کے گلے سے لگنے کی تانیہ کوشش کرنے لگی۔ بہزاد نے برق کسی تیزی سے اپنا ہاتھ سامنے کرتے اس کی کوشش ناکام بناتی۔ سڑو گارڈ! وہ بلبلا کر اپنی ناکامی پر پیچھے ہوئی، جبکہ سب کو دیکھتے کاؤنٹر پر کھڑے اس کے دوستوں نے ایک جاندار کہکہا لگایا، کیا تم میرے پاس جاب کرو گے؟ میں تمہیں ہانیہ خان سے ڈبل سیلری دوں گی۔ وہ اپنے بال پیچھے جھٹکتی ایک سائڈ پر کر گئی اور اب اس کے سامنے معصوم بچی کی طرح آنکھیں پٹ پٹانے لگی۔ وہ اسے جاب کی پیشکش کر رہی تھی۔ بہزاد نے بے بسی سے نظریں اپنی میڈم کی طرف اٹھائیں تو وہ اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ باتوں میں جا کر مگن ہو چکی تھی۔ میں حرام نہیں کھاتا، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا کہہ کر وہاں سے جانے لگا۔ اچانک اس کے سامنے آئی اور اس کے سینے کا حصہ بن گئی۔
ये सब इस सोसाइटी में आम सी बातें थी, पर behज़ाद को भड़का गई। behज़ाद ने गुस्से से इसे बाजू से पकड़कर खुद से अलग किया। मैडम, अपनी हद में रहें। वो इसे अलग करता सर्द आवाज़ में बोला, मेरी हद बहुत वसी है, जिसमें तुम भी आ सकते हो। वो शरारत से मुस्कुराती अपनी बाहों का घेरा बनाकर इसे दिखाने लगी। behज़ाद दांत पीस कर रह गया। ये वसी हद कहीं और जाकर पुर करें, मुझसे ऐसी कोई उम्मीद ना रखें। इसने खौफ से इसकी अदाओं को देखा। behज़ाद ने फिर से काउंटर की तरफ देखा, जहाँ से हानिया अब अपने दोस्तों के साथ वहाँ दूसरी तरफ मौजूद सोफ़ों की तरफ जा रही थी। इसके हाथ में गिलास देखकर behज़ाद ने आंखें सुकेड़ी, कहीं ड्रिंक तो नहीं कर रही। पर नहीं, वो सॉफ्ट ड्रिंक का गिलास था। इसने शुक्र का सांस खारिज किया। मुझे कह रहा था कि आप अच्छी नहीं लग रही। ऐसे कपड़े पहनने वाली लड़कियां बुरी होती हैं, और ख़ुद सामने शो पीस खड़ा करके एंजॉय कर रहा है नज़ारे। चोल नज़रों से behज़ाद को तानिया से बातें करते देखकर जल कर सोचने लगी, वो क्यों मेरे बॉडीगार्ड के पीछे पड़ गई है। सॉफ्ट ड्रिंक का घूंट भर कर इसने सोचा, और बेध्यानी में ही अपनी दोस्तों की बातों पर सर हिलाने लगी। मैं तुम्हें बहुत पैसा दूंगी, मेरे गार्ड बन जाओ। तानिया मुस्कुराती नज़र behज़ाद के ज़ब्त से सुर्ख चेहरे पर डालकर कहने लगी, सॉरी, यह ऑफ़र आप सामने बैठे चूसे आम की गुठली को कर सकती हैं। इसने पहले ही कहा था कि ऐसी कोई जॉब हो तो इसे कहा जाए। मैं अपनी जॉब में तो बहुत ही खुश हूँ। मुस्कुराकर कहता इसे सैम की तरफ इशारा करके कहने लगा कि सैम दोनों की बेचैन हालत पर नज़र डालता मायने खेजी से मुस्कुरा दिया। दाल में कुछ काला है। हानिया के सुर्ख आग बगोला चेहरे को देखते बुड़बुड़ाया, और मोबाइल लेकर अपने दोस्त हादी को कॉल करने के लिए साइट पर चला गया। जैसे इसने इनवाइट तो किया था, पर वो अभी तक पहुंचा नहीं था। है बडी, यार कहाँ हो? हादी के कॉल पिक करने पर क्लब से बाहर निकलता बोला, बस पहुंच रहा हूँ, बस कुछ लेट हो गया था। तुम बताओ, हानिया के बारे में बताओ, इसका मूड कैसा है? इसकी बात पर वो मुस्कुरा उठा। जेलस हो रही है, वो भी अपने गार्ड को तानिया से बातें करते देखकर। यार क्या ही मज़ा आ रहा है। देखो तो इस नकचड़ी की ऐसी हालत है कि चेहरा सुर्ख हो गया। सैम कह कहा लगा कर बोला तो हादी ठटका, वट रबिश, वो क्यों गार्ड के बातें करने से जेलस होगी? आर यू क्रेज़ी? वो हैरान हुआ था, और इसके दिमाग में वो वाक़या घूमा जब वो इसे पार्किंग एरिया में इस गार्ड को हाथ पकड़ने का कह रही थी। आ जाओ, फिर मालूम होगा। सैम ने कहकर कॉल मुनक़ता की, और दूसरी तरफ हाथी ज़ब्त से मुट्ठियाँ भींच गया। तो ये है तुम्हारी औकात, मुझे इग्नोर करके तुम इस 2 टके की गार्ड से चोंच लड़ा रही हो। हानिया खान, बहुत महंगा पड़ेगा ये तुम्हें। इसने बेड से कोट उठाया और पहनकर पार्टी के लिए रवाना हो गया। खुद भी तो देखे इस मलका और गार्ड की लव स्टोरी। behज़ाद इसे मुंह बसोलता छोड़कर हानिया के पीछे खड़ा हो गया, और दोनों हाथ मजबूत चौड़े सीने पर बांध लिए। वाह हनी, तुम्हारी तरह तुम्हारे बॉडीगार्ड जैसा पूरी पार्टी में कोई नहीं। इससे कहो ना मेरे साथ डांस करे। सोनिया ने झुक कर इसके कान में कहा तो हानिया ने दांत पीसे। तुम खुद कह लो, नाक चढ़ाती नागवारी से बोली, जबकि इसके रूखे लहजे पर सोनिया ने हैरत से इसे देखा। मायूसी से खामोश होकर रह गई। क्या बातें कर रहे थे तुम इससे? उठकर जब काउंटर पर आई तो इसके पीछे behज़ाद भी आया। तभी वो हथेलियाँ टिका कर कुछ इसकी तरफ झुकते इससे मुखातिब हुई। behज़ाद ने इसकी आंखों में देखा। वहाँ जेलसी के रंग देखकर हैरान, बल्कि इसे झटका लगा। वो समझ ना सका वो इससे क्यों जेलसी हो रही थी। फिर भी मुस्कुरा कर बोला, पर्सनल थी। इसकी आंखों में शरारत थी और लहजे में संजीदगी। हानिया को हैरत का झटका लगा था इसके जवाब पर। कौन सी पर्सनल, मुझे बताओ। गिलास काउंटर पर पटक कर इसके पास आई। इसकी आंखों में देखती पूछने लगी, मैडम ये मेरी पर्सनल बात है। तो मतलब पर्सनल? आपको इस बारे में नहीं पूछना चाहिए। क्या मैंने आपसे पूछा आपकी अपने अंकल के बेटे हादी से मंगनी हो गई है? मुस्कुराता हुआ इसकी सब सुर्ख गुस्से भरी आंखों में देखता पूछने लगा तो इसने सर हिलाते गिलास से घूंट भरा। कुछ देर सोचती, यहाँ वहाँ नज़रें फेरती, इसकी तरफ रुख करके बोली, हाँ हुई थी बचपन में, पर मैं इसे पसंद नहीं करती। वो तल्ख हुई और जान भी ना पाई वो क्यों इसे सफाई दे रही थी, हालांकि वो कोई अहमियत नहीं रखता था। अब तुम बताओ क्या कहा इस लोमड़ी ने? वो इसे बेचैन होकर पूछने लगी। behज़ाद ने लब भींच कर देखा, फिर इसे नज़रअंदाज कर दिया। बताओ। मैंने बता दिया है। वो ज़िद्दी लहजे में इसकी जैकेट को खींचते हुए बोली, पर्सनल है। वो कहकर इसे देखने से कतरा रहा था। तो मेरी भी ये पर्सनल बात थी, तुमने पूछा, मैंने बता दिया। अब तुम ये पर्सनल बीच में से हटाओ और मुझे बताकर फिर वापस रख दो। शाबाश, ये मेरा ऑर्डर है। वो इसके फिर पर्सनल कहने पर बल खाती बमुश्किल गुस्सा ज़ब्त करती से पुचकारते हुए बोली, आप ज़िद क्यों कर रही हैं? इस बेवकूफ़ बॉडीगार्ड की पर्सनल बातें जानकर आप क्या करेंगी? वो अपनी जैकेट पर रखे इसके हाथ को हटाते हुए बोला। हानिया ने इसके मजबूत हाथ में अपने हाथ को देखा। इसे याद आया वो लम्हा जब तानिया इसके सीने से चिपकी हुई थी।
اور اس نے یہی ہاتھ اس کے بازو پر رکھا ہوا تھا۔ ہانیہ نے مسکراتے ہوئے بہزاد کے ہاتھ کی پشت پر اپنے ناخن گاڑ دیے اور تمسخر بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ دونوں کو اپنی کیفیت سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ پر اپنے ناخنوں کا دباؤ بڑھا رہی تھی اور وہ خاموش کھڑا آس پاس دیکھتے ہوئے پھر اس کے آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اگر تم نے نہیں بتایا کہ وہ لومڑی کیا کہہ رہی تھی تو میں تمہارے ہاتھ کی پوشت ادھیڑ کر رکھ دوں گی۔ وہ اس ڈھیٹ پر اثر ہوتا نہ دیکھ کر بولی تو بہزاد کندھے اچکا گیا۔ ادھیڑ دو، بتانے والا تو میں بھی نہیں ہوں، اپنی پرسنل باتیں کسی سے میں شیئر نہیں کرتا۔ اس نے مسکرا کر اپنا انگوٹھا اس کے نازک ہاتھ کی پشت پر پھیرا۔ ہانیہ کے ہاتھ پر اس کے لمس سے کرنٹ سا دوڑ گیا۔ اس نے جھٹکے سے اس کے ہاتھ کو چھوڑا، بلکہ اپنی بے وقوفی پر شرمندہ ہوتی کچھ دور بھی ہو گئی۔ وہ بمشکل اپنے تنفس کو بحال کر رہی تھی، گھبراہٹ میں اپنے قریب کاؤنٹر پر رکھا گلاس بغیر اس کی اسمیل اور ذائقے پر دھیان دیے لبوں سے لگا کے۔ اس کے سارے حواس ہی کام کرنا چھوڑ گئے تھے۔ گلاس خالی کر کے کاؤنٹر پر پٹکتی اس کی طرف پشت کر کے اب سامنے ڈانس فلور کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہنی، لہجے میں محبت سمو کر ہادی نے اسے پکارا تو دونوں نے بیک وقت مڑ کر اسے دیکھا۔ مجھے انوائٹ کرنا تو تم بھول ہی گئیں۔ چہرے پر مسکراہٹ سجائے اس کے دوستوں کے ساتھ شکوہ کرتا اس کی طرف آیا۔ ہانیہ اپنے مسکراتے دوستوں کو دیکھ کر اس کے لہجے پر اسے ٹوک بھی نہیں سکتی تھی۔ ہاں سچ میں تو بھول ہی گئی۔ اس کے پاس آنے پر مسکرا کر بولی تو ہادی نے غصے بھری نظر پاس کھڑے بہزاد پر ڈالی۔ کم آن گائز، کیوں بچوں کی طرح یہاں کھڑے ہو؟ چلو آؤ ڈانس کرو، اتنا زبردست میوزک چلتا ہے۔ سیم کے ساتھ سونیا جھومتی ان کے پاس آ کر منہ بناتی ہوئی بولی تو سب ہنس پڑے۔ میرے ساتھ ڈانس کرو گے باڈی گارڈ؟ تانیہ نے اپنا ہاتھ بہزاد کی جانب بڑھایا، جس پر ہانیہ نے بہزاد کے چہرے کو دیکھا۔ بہزاد نے ناگواری سے انکار کرنا چاہا۔ ہادی بیچ میں بول اٹھا، کیوں نہیں کرے گا ڈانس؟ ضرور کرے گا، یہ بھی ہماری طرح جوان ہے، اس کا بھی دل کر رہا ہوگا رومانٹک ماحول میں رومانٹک ساتھی کے ساتھ ڈانس کرنے کا، کیوں ہنی ڈارلنگ؟ اس نے کمینگی سے بھرپور مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے ہانیہ کی رائے لی، جس پر وہ مسکراتی سر ہلا گئی۔ بہزاد لب بھینچ گیا۔ سوری، میں یہاں باڈی گارڈ ہوں، کوئی گیسٹ نہیں، نہ ہی میری ایسی کوئی خواہش ہے کہ رومانٹک ہو لوں، معذرت، مجھے اپنی جاب کرنے دیں۔ روکھے لہجے میں کہتا تانیہ کے ہاتھ کو نظر انداز کر گیا، جس کے باعث وہ اپنا سا منہ لے کر رہ گئی۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ تمہارا دل نہیں کر رہا تو اس کا ہی دل رکھ لو ہنی ڈارلنگ، شاید ہی تمہارے آرڈرز پر عمل کرے گا۔ اپنی دوست کی دلی کیفیت سمجھو۔ ہادی ہانیہ کے تاثرات جانچتے ہوئے بولا تو اس نے بہزاد کو دیکھا۔ جاؤ تم، میں یہی ہوں، سرد لہجے میں اس سے بولی، پر اس کے اندر شعلے سے بھڑک اٹھے تھے۔ پتہ نہیں کیا کیفیت تھی کہ نہ اسے کسی کے ساتھ ڈانس کرتے دیکھنا چاہتی تھی، نہ ہی اسے اپنی اوقات بھلا دینا چاہتی تھی۔ عجیب سے ایک چڑ تھی یا کچھ اور بھی، جو اسے پہلے دن سے دیکھ کر ہی اس کے اندر پیدا ہوئی تھی۔ سوری، بہزاد پھر بھی معذرت کر گیا۔ اس میڈم اور گارڈ کے تماشے کو دیکھتے ہوئے سیم اور ہادی نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ شاید ہماری ہنی راضی نہیں کہ اس کا باڈی گارڈ کسی کے ساتھ ڈانس کرے، ہادی نے کہتے ہوئے کہا لگایا، جس کا ساتھ سیم نے بھی دیا۔ ہانیہ نے خونخوار نظروں سے بہزاد کو دیکھا۔ ابھی تو پرسنل باتیں ہو رہی تھیں دونوں کے بیچ، اب نخرے کیوں؟ جا کیوں نہیں رہے؟ دانت پیستی آگے بڑھی اور بہزاد کے ہاتھ کو پکڑ کر تانیہ کے ہاتھ میں دے دیا۔ جاؤ، وہ چلا کر بولی، جس پر بہزاد نے اس جذباتی میڈم کو افسوس سے دیکھا، جوان لڑکوں کی جو ان لڑکوں کی چال کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ آؤ۔ تانیہ مسکراتی سے لے کر ڈانس فلور پر آئی اور اس کے گلے میں اپنے بازو ڈالے۔ بہزاد نے غصے بھری نظروں سے ہانیہ کو دیکھا اور خاموشی سے اس کے ساتھ ہلکا ہلکا موو کرنے لگا۔ یہ لو ٹھنڈا پیو۔ ہادی نے ڈرنک کا گلاس اس کی جانب کیا، جس پر ہانیہ نے بہزاد سے اپنے غصے بھری نظریں ہٹا کر اسے دیکھا اور بغیر چوں چراں کیے ایک ہی سانس میں پورا گلاس خالی کر دیا۔ ایز اے فرینڈ ایک بات پوچھوں؟ وہ اس کے ساتھ کاؤنٹر سے ٹیک لگا کر کھڑا ہوا تو ہانیہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ تم اس گارڈ کو پسند کرنے لگی ہو کیونکہ تم نے کہا کہ وہ نکاح والا واویلا صرف ایک بہانہ تھا۔ اس نے کہتے ہوئے ہانیہ کے چہرے کو دیکھا، جس پر ناگواری پھیل چکی تھی۔ تم بھولنے کیوں نہیں دیتے مجھے اس سب کو؟ غصے میں کہا تھا کہ ایک بہانہ ہے اور میں کیوں اس گارڈ کو پسند کرنے لگی؟ ہمارے سٹیٹس میں زمین آسمان کا فرق ہے، وہ میرا باڈی گارڈ ہے۔ غصے سے بول کر سامنے دیکھنے لگی، جہاں تانیہ اس کے قریب تر ہونے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ اس کی حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے اسے کسی نے تپتے صحرا میں پھینک دیا ہو۔ اس کے وجود میں آگ بھڑک اٹھی تھی اور وہ بہت مشکل سے ضبط کیے کھڑی تھی۔ ڈانس؟ ہادی نے مسکرا کر اس کی طرف ہتھیلی پھیلائی۔ نو۔ ہانیہ منہ بنا کر انکار کر گئی اور خود کو سنبھالنے کے لیے کاؤنٹر کو پکڑا۔ ایز اے فرینڈ، ناٹ فیانسی، پلیز۔ وہ اس کے ہاتھ کو پکڑتا بولا تو انگلی ٹھوڑی پر رکھے اسے دیکھنے لگی۔
सिर्फ दोस्त, हाँ। वो यकीन दहानी करवाने लगी तो हादी ने मुस्कुराते इस पर ड्रिंक का असर होते देखते सर हिलाया। इसे लेकर डांस फ्लोर पर आ गया। behzad ने हैरत से हानिया को ऊपर आते देखकर तानिया को झटके से खुद से अलग किया। मैडम, गुस्सा जब्त करता इसे हादी के साथ देखकर बोला। इसकी आवाज़ म्यूज़िक में ही दब गई और हादी इससे दूर होकर खड़ा हो गया। डार्लिंग, तुम्हें मालूम है आज तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। इसने अपना हाथ हानिया की नाजुक कमर के पीछे ले जाते उंगलियों की सख्त पकड़ में जकड़ा। इसकी मजबूत उंगलियां इसकी नाजुक कमर में चुभी। नशे में झूलती हानिया बिलबिलाकर इससे दूर होने की कोशिश करने लगी, पर वो इसकी कोशिश को नाकाम बनाते हुए ज़बरदस्ती इसके साथ डांस के स्टेप लेने लगा। छोड़ो। वो इसके सीने पर हाथ रखे गुस्से से इसे पीछे करने लगी। तुम फ्रेंड नहीं हो, छोड़ो मुझे, तुम अच्छे नहीं हो। हादी, वो अपने नाजुक बाजू पर इसकी वहशी गिरफ्त महसूस करती चिल्लाई, मगर म्यूज़िक के शोर में इसकी चीख दब गई। हाँ, अब गार्ड के रूप में यार जो मिल गया, मैं कहाँ तुम्हें अच्छा लगूंगा डार्लिंग। वो इसका बाजू छोड़कर इसकी गर्दन पर उंगलियां फेरता ठोड़ी को उंगलियों में दबोच कर इसका चेहरा ऊपर उठाकर बोला। नो। वो रोने लगी। इसे खुद पर झुकते देखकर इसे पीछे धकेलने की कोशिश में बेबस हो गई थी। खुद से करीब होती तानिया को पीछे धक्का देता behzad अपने आगे से लोगों को हटाता अचानक उनके सर पर जा पहुंचा और हादी के मुंह पर एक ज़ोरदार मुक्का जड़ा। हादी डांस फ्लोर से नीचे जा गिरा। मैडम, हादी को अपनी लहू रंग आंखों से घूरते हुए इसने लड़खड़ाती हानिया को थामा। बॉडीगार्ड। लड़खड़ाती ज़ुबान में पुकारती हानिया इसके सीने में छुप गई और ये सब देखते क्लब में सन्नाटा सा छा गया। यू बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसी हो मुझ पर हाथ उठाने की? दूर रहो मेरी फ्यांसी से। हादी गुर्रा कर बोलता इसकी जानिब लपका। तुम्हारी हिम्मत कैसी मैडम के साथ ऐसा वहशी सलूक करने की? इससे भी तेज़ आवाज़ में दहाड़ा कि सब कांप कर रह गए। हादी ने इसके सीने से लगी रोती हानिया का बाजू देखा, जहाँ इसकी दुधिया रंगत पर इसकी उंगलियों के निशान पड़ गए थे। वो मेरी फ्यांसी है, हादी ने जिताया और इसे हानिया से दूर करने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि behzad ने दरमियान में इसका हाथ पकड़ के झटका दिया। वो बिलबिला कर पीछे हुआ। हानिया कहकहा लगाती behzad के गिर्द बाहें डाले मुस्कुरा रही थी। नो नो, मैं फ्यांसी नहीं। इसने नफ़ी में सर हिलाते behzad के सीने पर सर रखा। फ्यांसी होगी तब जब वो होश में होगी, ख़ुद कबूल करेगी। इस वक्त वो सिर्फ मेरी मैडम है और अब अगर इसकी तरफ एक कदम भी बढ़ाया तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मैडम के कुछ लगते हो या इंसान भी हो। वो सुर्ख आंखों से ज़ख्मी शेर बना दहाड़ता हुआ हानिया को अपनी जैकेट पहनाकर डांस फ्लोर से नीचे उतर आया।